सोचें अगर आपके पाँव रोबोट की तरह ताकतवर हो जाएं, आप 30 किलो का बोझ उठाएं, फिर भी थकावट महसूस ना हो। आप पहाड़ों पर चढ़ें, लेकिन सांस फूले बिना। ये कोई फिल्म नहीं, ये है एक मशीन, हाइपरशेल एक्स लेग्स, एक ऐसा एक्सोस्केलेटन जो इंसान के कदम को फ्यूचर के कदम बना रहा है। आज से पहले इंसान अपने स्टैमिना से बंधा हुआ था, लेकिन अब एक नई टेक्नोलॉजी इंसान को अपनी लिमिट्स तोड़ने की ताकत दे रही है। एक्सोस्केलेटन का ख्याल पहली बार साइंस फिक्शन में आया। 1950 के टाइम पे साइंटिस्ट और राइटर्स सोचते थे, क्या इंसान एक ऐसी मशीन पहन सकता है जो उसके मसल्स को एक्स्ट्रा पावर दे, मतलब एक ऐसी मशीन जो इंसान के बाहर होकर उसके स्केलेटन की तरह काम करे और मसल्स को मैकेनिकल ताकत दे। हॉलीवुड मूवीज ने इस आइडिया को पॉपुलर बनाया। आयरन मैन सूट, फ्यूचरिस्टिक एक्सोस्केलेटन आर्मर, एज ऑफ टुमारो में सोल्जर्स जो रोबोटिक्स सूट्स पहनते थे। साइंस फिक्शन ने इमेजिनेशन जगाई, लेकिन रियलिटी अब आ चुकी है और इसको रियलिटी बनाने वाली कंपनी है हाइपरशेल रोबोटिक्स, जो कि चाइना से है। अब सवाल पैदा होता है, ये एक्सोस्केलेटन किसने और कब बनाया? हाइपरशेल एक रोबोटिक्स स्टार्टअप है जो बीजिंग में बना। उनका स्लोगन है मोबिलिटी विदाउट लिमिट्स, मतलब इंसान की चलने की, उठने की, एक्सप्लोर करने की लिमिट्स को तोड़ना। 2023 से 2024 के बीच हाइपरशेल ने अपना पहला मॉडल लॉन्च किया, हाइपरशेल एक्स के नाम से। ये एक लाइटवेट एक्सोस्केलेटन था, सिर्फ 2 किलो के आसपास, लेकिन अंदर एआई और हाई पावर मोटर्स लगाए गए। यहाँ आपको एक्सोस्केलेटन के मायने बताती चलूं। एक्सो मतलब बैरूनी, स्केलेटन मतलब हड्डियों का ढांचा, ऐसा ढांचा जो बैरूनी तौर पर लगाया जाए। हाइपरशेल के फाउंडर्स, इंजीनियर्स और एआई रिसर्चर्स जो मिलिट्री और एडवेंचर इंडस्ट्रीज के लिए काम कर रहे थे, उन्होंने देखा कि सोल्जर्स हैवी बैकपैक्स उठाकर जल्दी थक जाते हैं। एडवेंचरर्स माउंटेन्स में स्टेमिना लूज कर देते हैं और नॉर्मल लोग एजिंग या रिकवरी की वजह से चलने में मुश्किल महसूस करते हैं। इन प्रॉब्लम का सलूशन था एक एआई पावर्ड रोबोटिक लेग सपोर्ट सिस्टम, और तब दुनिया को मिला हाइपरशेल एक्स लेग्स। आखिर इन लेग्स को क्यों बनाया गया? हाइपरशेल एक्स लेग्स बनाने के पीछे मल्टीपल मोटिव्स थे। नंबर 1, आउटडोर एडवेंचर। माउंटेन्स और डेजर्ट में चलना थका देने वाला काम है। हाइपरशेल एक्स स्टेमिना बूस्ट करता है ताकि लोग और आगे एक्सप्लोर कर सकें। नंबर 2, ट्रैवल और लॉन्ग डिस्टेंस वॉक्स। एयरपोर्ट्स में लंबी क्यूज यानी कतारें लगी होती हैं, या 20 से 30 किलोमीटर के ट्रैकिंग रूट्स होते हैं। नॉर्मल इंसान की एनर्जी खत्म हो जाती है। हाइपरशेल इस ट्रैवल को एफर्टलेस बनाता है। नंबर 3 पे आता है मिलिट्री यूज। सोल्जर्स को 30 से 40 किलो का वेट उठाना पड़ता है। हाइपरशेल उनकी लेग्स को सपोर्ट करके एंड्योरेंस को डबल कर देता है। नंबर 4 पे आती है एक्सेसिबिलिटी। जो लोग फिजिकली वीक हैं, आर्थराइटिस या रिकवरी स्टेज में हैं, उनके लिए ये एक नई उम्मीद है। यानी इस इन्वेंशन का कोर एम था इंसान की नेचुरल लिमिट्स तोड़ना और उसे एक सुपर ह्यूमन ट्रैवलर बनाना। चलिए अब समझते हैं हाइपरशेल एक्स का मैकेनिज्म। इसमें होता है एआई मोशन इंजन। एआई यानी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस मशीन जो इंसान की तरह सीखे और डिसाइड करे। मोशन इंजन एल्गोरिथम जो आपके स्टेप बाय स्टेप मूवमेंट को एनालाइज करता है और सपोर्ट टाइमिंग डिसाइड करता है। इसके साथ लगते हैं इनर्शियल मेजरमेंट सेंसर्स। सेंसर्स यानी वो डिवाइस जो डेटा कलेक्ट करता है।
یہ سینسرز آپ کے ہر قدم، اسپیڈ، اینگل اور پریشر کو ریکارڈ کرتے ہیں۔ جب آپ قدم اٹھاتے ہیں، ڈیوائس کے اندر والے ایکٹویٹرز ایکٹیویٹ ہوتے ہیں۔ مطلب جب آپ کا مسل کمزور پڑتا ہے، ایکٹویٹر ایک پش دیتا ہے اور آپ کو زیادہ پاور فیل ہوتی ہے۔ انرجی کا سورس ہے لیتھیم آئن بیٹری۔ لیتھیم آئن بیٹری ایک چارج پہ 15 سے 30 کلومیٹر تک کا سپورٹ دیتی ہے۔ ان سب کو کنٹرول کرتا ہے ایک مائکرو پروسیسر۔ مائکرو پروسیسر کمپیوٹر چپ جو ملین آف کیلکولیشن پر سیکنڈ کرتی ہے۔ یہ اے آئی کے ساتھ مل کے ڈیسائیڈ کرتا ہے کہ آپ کو کب اور کتنا بوسٹ دینا چاہیے۔ سمپل لفظوں میں کہوں تو ہائپر شیل ایکس آپ کے لیگز کے لیے ایک الیکٹرک بائک کا کام دیتا ہے جو آپ کی اسپیڈ اور اسٹیمنا کو ڈبل کر دیتا ہے۔ اب بات کرتے چلیں اس کے ایڈوانٹیجز کے بارے میں۔ اس کے کیا فائدے ہیں؟ فیٹیگ ریڈکشن، یعنی کہ 30% تک تھکن کم ہوتی ہے۔ نمبر 2، اسٹرینتھ بوسٹ، لیگز کی طاقت 40% تک بڑھ جاتی ہے۔ موبلٹی فریڈم، ایلڈرلی اور ویک لوگ بھی کانفیڈنٹلی چل سکتے ہیں۔ ملٹری اینڈ ایکسپلوریشن، آرمی اور ایسٹروناٹس کے لیے گیم چینجر۔ اسمارٹ اے آئی سنک، ریئل ٹائم میں ہر قدم کے حساب سے ایڈجسٹمنٹ، مطلب اسٹیمنا کا فارمولا اب صرف مسل پہ ڈیپینڈ نہیں بلکہ اے آئی اور روبوٹکس بھی انوالو ہوں گے۔ لیکن ہر ٹیکنالوجی کا ایک ڈارک سائیڈ ہوتا ہے، جیسے کاسٹ۔ یہ ایگزو اسکیلیٹن $1000 کا ہے، ہر انسان افورڈ نہیں کر سکتا۔ بیٹری لیمیٹیشن، 15 سے 30 کلومیٹر کے بعد بیٹری ڈیڈ اور پھر ڈیوائس یوز لیس۔ فزیکل ڈسکمفرٹ، ریویورز نے کہا نیز پہ پریشر اور بلسٹرز آتے ہیں۔ ڈپینڈنسی رسک، اگر انسان مشین پہ زیادہ ڈیپینڈ کرے تو اپنے نیچرل اسٹیمنا کو ختم کر دے گا۔ ایتھیکل کنسرن، اور اگر مس یوز ہوا تو ایک سولجر انسان نہیں ایک ویپن بن جائے گا، یعنی ایک طرف فریڈم ہے تو دوسری طرف سلیوری آف ٹیکنالوجی۔ اب اس ٹیکنالوجی کی فیوچر پاسبلٹیز کے بارے میں بات کرتے ہیں۔ فیوچر کی تصویر سوچئے، یعنی مارس کولونائزیشن۔ ایسٹروناٹس کے لیے مارس پر واک کرنا ایزی ہوگا، لو گریوٹی میں یہ ان کی ہیلپ کرے گا۔ ڈسیبل پیپل، ویل چیئر کے بجائے ویئریبل ایگزو اسکیلیٹن جو انہیں واک کرنے کا موقع دے گا۔ ایک سولجر جو 50 کلومیٹر بنا رکے چل سکے، بیٹل فیلڈ کی تصویر ہی بدل دے گا۔ ایوری ڈے لائف، ڈیلیوری بوائز، لیبر ورکرز سب اپنا کام ڈبل اسپیڈ پہ کریں گے۔ ہائپر شیل ایکس صرف ایک گیجٹ نہیں بلکہ انسان کا سیکنڈ اسکیلیٹن بن رہا ہے۔ ناظرین، انسان نے آگ بنائی، ویل انوینٹ کیا، ایروپلین بنایا اور ہر انوینشن نے ہسٹری بدلی۔ آج ہائپر شیل ایکس ایک نیا انوینشن ہے جو انسان کے قدم کو مشین کے ساتھ جوڑ رہا ہے۔ لیکن سوال یہ ہے، کیا یہ ٹیکنالوجی صرف انسان کی مدد کرے گی یا انسان اپنے ہی قدم پہ کنٹرول کھو دے گا؟ سوچئے، آپ بازار میں چل رہے ہیں اور آپ کے آس پاس لوگ نہیں، روبوٹ جیسے انسان چل رہے ہوں، اور تب آپ سوچیں گے فیوچر آ گیا ہے اور ہم سب اس کے پہلے قدم کی آہٹ سن رہے ہیں۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیوز پسند آتی ہیں تو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں، اینڈ ڈونٹ فارگیٹ ٹو ہٹ دا بیل آئیکن۔ شکریہ۔